बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज का वीडियो बहुत ही अच्छा और आपको सुन के बड़ा ही अच्छा लगेगा, क्योंकि ये उस ज़माने की बात है, यानी कि एक शख्स को अल्लाह ताला ने इल्म की शमा से ऐसा नवाजा कि पूछो मत। तो आप जानते हो, सुल्तान मोहम्मद गजनवी अफ़गानिस्तान के बादशाह सकतुद्दीन का बेटा था। वो एक बहादुर सिपाही, तजुर्बाकार जनरल, इंसाफ पसंद बादशाह और सच्चा मुसलमान था। यानी कि जो सुल्तान मोहम्मद गजनवी के अब्बा थे वो ऐसे ही थे। तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर किया करो, लाजमी क्या करो, फी सबीलिल्लाह। तो दोस्तों, ये जब उस ज़माने की बात है, महमूद अभी छोटी उम्र ही का था, यानी कि एक नौजवान थे। तो दोस्तों, एक रात वो किसी काम से महल से बाहर गए। उस ज़माने में सड़कों और गलियों में रोशनी का इंतज़ाम नहीं होता था। सिर्फ बड़े बड़े चौराहों पर खंभों के साथ चिराग लटका जाते थे। तो आपको देखो, पुराने ज़माने में, उस ज़माने में मशाले लग जाती थी या चिराग कोई ऐसे लालटेन की तरह उसको बना देते थे। तो दोस्तों, उसी ज़माने की मैं आपको बात बता रहा हूँ। तो जब महमूद महल से बाहर निकले तो शाही खादिम चिराग उठाए उनके साथ साथ चल रहे थे। तो दोस्तों, एक जगह वो क्या देखते हैं कि एक खंबे में एक चिराग लटक रहा है और उस चिराग के नीचे एक लड़का किताब पढ़ रहा है। महमूद उसके पास आकर रुक गया और उससे पूछने लगा, तुम कौन हो? तो दोस्तों, ये वो इल्म है, यानी कि जो किसी तंग दस्त की परेशानी दूर करता है। अल्लाह दुनिया और आखिरत में उस पर आसानी के रास्ते खोल देता है। तो दोस्तों, मन यस्सरा अलल मुस्सिरी यस्सरल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा। तो दोस्तों, लड़के के अदब से जवाब दिया, यानी कि उस लड़के ने इस तरह से मोहम्मद गजनवी को इस तरह से जवाब दिया। तो हुजूर, मैं एक तालिब इल्म हूँ, यानी कि एक मैं पढ़ने वाला बच्चा हूँ, यानी कि स्टूडेंट हूँ। तो इल्म हूँ। महमूद ने पूछा, इस वक्त यहाँ क्यों खड़े हो? लड़के ने जवाब दिया, हुजूर, मेरे माँ बाप बहुत गरीब हैं, मेरे लिए चिराग का खर्च बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसलिए मैं यहाँ आ जाता हूँ और सरकारी चिराग के नीचे खड़े होकर सबक याद करता हूँ। तो दोस्तों, वो भी एक ज़माना था जो कि बच्चे अपने इल्म हासिल करने के लिए, अपनी मेहनत करने के लिए किस तरह से इस तरह मेहनत करते थे। तो दोस्तों, महमूद ने यह सुनकर अपने एक खादिम की तरफ देखा और उससे कहा, तुम उस लड़के के साथ जाओ और ये चिराग और एक साल के लिए तेल का खर्च इसके घर दे आओ। तो दोस्तों, यही मोहम्मद गजनवी जो सुल्तान थे अफ़गानिस्तान के, वो इस तरह नेक थे कि पूछो मत। अल्लाह न, यही हमने बोला इल्म शमा, इसीलिए हमने आपको बताया है। तो दोस्तों, इस रात महमूद जब आपको बता दें, उस ही रात महमूद जब बिस्तर पर लेटा तो उस ख्वाब में एक बुजुर्ग नजर आए। उन्होंने फरमाया, महमूद, तुमने एक गरीब तालिब इल्म के घर में जिस तरह इल्म की शमा रोशन की है, अल्लाह ताला इस तरह तुम्हारा नाम रोशन करेगा। चुनाचा जब महमूद गजनवी बादशाह हुआ तो उसने हिंदुस्तान पर भी राज किया था। तो दोस्तों, यही बहुत सारी ऐसी जंगें लड़ी है और यहाँ इस्लाम का बोलबाला भी किया था। और इस तरह से उन्होंने इतनी जंगें लड़ी है, तो अल्लाह ही बेहतर जानता है वो अच्छा था या गलत करता था। लेकिन हम तो यही कहेंगे, अल्लाह ने उसने एक गरीब बच्चों को इस तरह से अपनी रहमत से उसने अपने खर्चा दिया उस बच्चे के लिए, क्योंकि उसके दिल में इंसानियत जागी। और उसी लिए उसके अल्लाह उस बुजुर्ग के जो ख्वाब में आया, उसने उसको दुआ की कि ए मोहम्मद सुल्तान गजनवी, एक वक्त आएगा तेरा नाम और निशान अल्लाह चमकाएगा।
تو آج تک اب جیسے بھی کیسے بھی ہے اس کا نام دنیا میں رہتا ہے۔ اسی وجہ سے مسلمان اسے غازی اور مجاہد سمجھتے ہیں اور اسلام کی تاریخ میں اس کا نام شمع کی طرح روشن ہے۔ تو دوستو یہ تو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ اس نے یہ اچھا کیا تھا یا برا کیا تھا۔ جو نیک عمل کیے تھے وہ سب اللہ کے ہی ہاتھ میں ہیں، اللہ ہی جانتے ہیں، لیکن ہم تو کچھ نہ کہتے۔ لیکن ہم یہ بھی نہیں جھٹلا سکتے کیونکہ وہ ایک بہت ہی ان کے والد بھی جو ان کے ابا سے جو بادشاہ تھے وہ بھی بہت ہی سچے نیک تھے، لیکن یہ بھی ایک بہت سچا نیک بنا ہے۔ تو اس نے پوری دنیا میں اس کا نام آج بھی، کیونکہ جو اچھے لوگ ہوتے ہیں دو لوگوں کا نام ہوتا ہے دنیا میں، یا بہت برا ہے جیسے کہ نمرود، جیسے کہ فرعون، اور ایک بہت ہی نیک ہوتے ہیں جیسے کہ ہمارے جو بہت بڑے بڑے آئے ہیں، ہمارے اولیاء آئے ہیں، ہمارے بزرگ صاحب اکرام آئے ہیں، اس طرح کے بھی لوگ ان کا نام جو نیک کرنے والے ہیں، یا تو کافروں کا یعنی کہ گندے لوگوں کا نام ہوتا ہے جو اس کو یاد رکھتے ہیں، اس پہ لعنت بھیجتی ہے، یا اچھے لوگوں کا۔ صرف دو ہی لوگوں کا دنیا میں نام بولا ہوتا ہے۔ تو پیارے دوستو، تم نے دیکھا کہ ایک غریب کی مدد نے محمود غزنوی کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا، کیا خواب فرمایا ہے ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو دوستو جو کسی نیک دست کی پریشانی دور کرتا ہے، اللہ دنیا اور آخرت میں اس پر آسانی سے راستے کھول دیتا ہے۔ تو میرے دوستو یہی سب ہے، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ تعالیٰ کی طرف چلو، اللہ تعالیٰ کے جب بھی کسی کا بھی کسی ٹائم بھی جو بھی کسی کی تم حاجت پوری کر سکو، چاہے دل سے کرو، چاہے موٹی میٹھے بول سے کرو، چاہے 2 وقت اسے بیچارے سے 2 وقت کا کھانا دے دو یا کسی کی مدد کرو، وہ اللہ تعالیٰ کے گھر میں موجود رہے گی تا قیامت تک۔ اس کا اجر اللہ تمہیں اس دنیا میں بھی دے گا اور آخرت میں دے گا۔ تو دوستو یہ مت سمجھو کہ میں اس کو دے رہا ہوں، نہیں، ارے ہم کیا دینے والے ہیں، دینے والا تو اللہ تعالیٰ ہے، اور اس کے سوا اور کوئی نہیں دینے والا دنیا میں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک و اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سبھی کو سیدھے راستے دکھائے۔ ہر کسی کو جب بھی کبھی بھی کوئی بھی ٹائم ملے تو اللہ تعالیٰ سے بس یہی کرو، ہر کسی کی آپ عبادت کرو گے تو یہ نہیں چلے گا۔ اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے جو بھی سوچ ہے وہ سب جانتا ہے۔ تو بس اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی میرے دوستوں توفیق عطا فرمائے۔ کسی کا دل نہ دکھاؤ، کسی کا بد دعا نہ لو، بس جو ہے نیک کام کرو۔ تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیر و برکت دے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔